अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट राबिया शाहिद। हमारे साथ एक बहुत ही नामवर शख्सियत मौजूद हैं जिनका ताल्लुक सहाफ़त से है। एक निडर, दलेर और अपनी बात पर डट जाने वाला सहाफ़ी। जिस मुल्क ने इन टेक्नोलॉजीज को तैयार किया है तो वो मुल्क बड़ा इस बात पे इन्हिसार करते थे, बड़ा उनको घमंड था कि इन सिस्टम्स को शिकस्त नहीं दी जा सकती। पाकिस्तान ने इन तीनों सिस्टम्स को शिकस्त दी है। आज जब पाकिस्तान के जवानों ने, पाकिस्तान की एयरफोर्स ने जब अटैक किया, और फिर आप देखें अज़म देखें, जज्बा देखें, पाकिस्तान के जो एयरफोर्स के पायलट हैं, जवान हैं, जब वो रवाना हो रहे थे तो उन्होंने अपनी वसीयतों पर दस्तखत किए कि अगर हम वापस आ गए तो गाजी, ना आए तो हम शहीद। और वो मैं देख रहा था किसी का बड़ा ज़बरदस्त कि इमाम हुसैन का एक कॉल है ना कि जब ज़िंदगी के अख्ताम ही मौत पर होना है तो फिर शहादत उसका बेहतरीन इंतखाब है। और पाकिस्तान के एयरफोर्स के इन जवानों ने अपनी आखिरी वसीयतों पर दस्तखत किए, वसीयतें लिखी, और वो जब यहाँ से उड़े, वो जब यहाँ से रवाना हुए और भारत की हदूद में जाके उनके एयरबेसेस को तबाह किया, तो वो यहाँ से डिसाइड करके गए थे कि वो अपना मिशन मुकम्मल करके आएंगे, और अगर उनका मिशन मुकम्मल ना हुआ तो वो शहीद हो जाएंगे। उनके जहाज अगर वहीं गिरते हैं, उनके एयरबेसेस पे गिर जाएं, लेकिन वो जो टारगेट लेकर गए थे उस टारगेट को अचीव करके आएंगे। और अल्लाह ताला ने करोड़ा करम किया, अल्लाह ताला ने फजल किया कि पाकिस्तान की फौज ने, पाकिस्तान की एयरफोर्स ने जो टारगेट सेट किया था, पाकिस्तान ने उस टारगेट को अचीव किया है। और ऐसा अचीव किया पाकिस्तान ने कि भारत को भागना पड़ा दुनिया की तरफ और कहना पड़ा कि जी अब हम सीज फायर करना चाहते हैं और आप पाकिस्तान से बात करें। वो जो बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, वो जो बड़ी बड़ी भड़के मार रहे थे उनको, और क्योंकि अगर इस वक्त पाकिस्तान तो एक और अटैक की पाकिस्तान तैयारी में था, क्योंकि ये अब सिलसिला रुकना नहीं था। और इसमें कोई शक नहीं है कि जंग इस खित्ते के लिए ठीक नहीं है, इंसानियत के लिए ठीक नहीं है, दोनों मुल्कों के लिए ठीक नहीं है। और पाकिस्तान इस जंग में नहीं जाना चाहता था। पाकिस्तान ने बार बार कहा कि हम पहलगाम वाक़े की मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान के लोगों ने, पाकिस्तान के मीडिया ने, पाकिस्तान के सोशल मीडिया ने पहलगाम वाक़े की मजम्मत की। किसी ने इसके ऊपर सेलिब्रेट नहीं किया, खुशियां नहीं मनाई, क्योंकि हमें दर्द है इंसानियत का। हम खुद भुगत रहे हैं, इस दहशतगर्दी का सामना कर रहे हैं, हम कैसे इसको सेलिब्रेट कर सकते हैं। लेकिन भारत ने इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया, पाकिस्तान की मसाजिद पे को अटैक किया, सिविलियंस को अटैक किया, बच्चों को अटैक किया। और फिर आप देखें पाकिस्तान ने आज जब मिसाइल लॉन्च किए तो आपने वो नाम देखे होंगे कि वो मिसाइल, वो हमला उन बच्चों, मासूम बच्चों के नाम था, जिन बच्चों को इस हमले में, पहलगाम के बाद भारत ने जो अटैक किया उसमें जिन बच्चों को शहीद किया गया, उन बच्चों के नाम लिखे हुए थे। और पाकिस्तान ने जिस जज्बे से, देखें पाकिस्तान की फौज के जो जवान हैं, जो एयरफोर्स के जवान हैं, उन्होंने ज़ाहिर है वो तस्वीरें देखी पाकिस्तान के मासूम बच्चों, जिसमें जो इर्तिज़ा अब्बास 7 साल बच्चा, इतना खूबसूरत एक मासूम बच्चा, 3-3 साल के बच्चे और बच्चियां, उनकी जो तस्वीरें उन्होंने देखी तो जाहिर है उनका पहले भी जज्बा शहादत होता है, पहले भी एक अज़म होता है, पहले भी एक जुर्रत होती है, बहादुरी होती है। और जब आप इन बच्चों की तस्वीरें देखते हैं कि उन बेगुनाह बच्चों को शहीद किया गया, तो फिर आपके जज्बे और बढ़ जाते हैं। और उन्होंने जिस जज्बे के साथ अटैक किया, भारत के एयर बेसिस को नुकसान पहुंचाया। मैंने जिस तरह आपको अर्ज किया, तीनों उनके डिफेंस, एयर डिफेंस सिस्टम, उसको पाकिस्तान ने नाकाम बनाया। उनके ड्रोन्स, वो कहते थे कि आप इसको बिल्कुल नहीं रोक सकते, इसको बिल्कुल आप इनको नहीं पकड़ सकते, आप इनको नहीं देख सकते। पाकिस्तान ने उनके 77 से ज़्यादा ड्रोन जो है वो गिराए। और फिर जिस तरह से पाकिस्तान ने आज सुबह अटैक किया, और जिस टारगेट को पाकिस्तान ने सेट किया, लॉक किया, उस टारगेट को अचीव किया, और जितना उनका नुकसान हुआ। और आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने वीडियोस जारी की हैं, जहां जहां पाकिस्तान ने टारगेट किया है, जो जो उनकी चौकियां तबाह की हैं, पाकिस्तान ने एक बार अपनी बर्तरी साबित कर दी है। देखें, भारत का मीडिया जो मर्जी चलाता रहे, भारत का मीडिया चलाता रहा कि F-16 पाकिस्तान का गिरा दिया 2 दिन पहले। पूरे इंटरनेशनल मीडिया ने उनका कहा कि यार ये क्या मीडिया है, वो कोई चीज नहीं दिखा सके, वो कोई पायलट नहीं दिखा सके। और फिर आप एक और चीज देखें, उन्होंने कहा कि हमने अभी कल कहा, उन्होंने आज सुबह कहा कि हमने 2 जहाज जो है वो गिरा दिए। चले मान लेते हैं उनकी मीडिया की बात कि 2 जहाज गिराए होंगे, लेकिन जब उनकी फौज के लोग आकर ब्रीफिंग दे रहे थे, पूरी दुनिया को बता रहे थे, उन्होंने उसमें क्यों नहीं बताया कि हमने 2 जहाज गिराए हैं? उन्होंने तो नहीं कहा। क्यों नहीं कहा? भाई अगर आपने कोई पायलट पकड़ा था, आप दिखा देते। पाकिस्तान ने तो जब अभिनंदन को पकड़ा था तो पाकिस्तान ने तो पूरी दुनिया को दिखाया था, पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को बताया था कि हाँ हमने इनका पायलट पकड़ा है। और इस वक्त जो है, जो सूरत हाल है वो ये है कि आपने सुन लिया होगा, देख लिया होगा कि ट्रंप का ट्वीट आया है कि अमेरिका ने इंटरवीन किया है और इंडिया से भी बात किया है, पाकिस्तान से भी बात किया है, और सीज फायर जो है वो करवाया है। अभी इस पे ज़ाहिर है पाकिस्तान का ऑफिशियल मौक़िफ़ जो भी होगा वो आ जाएगा, लेकिन पाकिस्तान ने बदला लेना था
پاکستان نے بدلہ لیا ہے، پاکستان نے مزہ چکھایا ہے، اپنے شہداء کا، بے گناہوں کے خون کا پاکستان نے بدلہ لیا ہے، اور نہ صرف بدلہ لیا ہے بلکہ اپنی برتری بھی ثابت کیا ہے۔ وہ تمام ٹیکنالوجیز جس کے اوپر بھارت بڑا انحصار کرتا تھا، ان ٹیکنالوجیز کو شکست دی ہے، بتایا ہے کہ ہم ان کو شکست دے سکتے ہیں۔ اور اس لیے میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ چاہے وہ روس کا دیا ہوا ان کے پاس ایئر ڈیفنس سسٹم ہو، چاہے اسرائیل کے دیے ہوئے ڈرونز ہوں، چاہے فرانس کے دیے گئے ان کو رافیل ہوں، پاکستان نے ہر چیز کو شکست دی ہے۔ اور پاکستان نے آج ان کے اوپر جس طرح سے مطلب ایک پورا پاکستان نے آج جب حملہ کیا، پاکستان نے رات کی تاریکی میں نہیں کیا، چھپ کے نہیں کیا، پاکستان نے واضح طور پر بتا کے، ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا تھا کہ جب پاکستان حملہ کرے گا تو ہمیں انڈیا کے میڈیا کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، پوری دنیا میں پاکستان کے حملے کی گونج سنائی دے گی۔ اور پھر وہی ہوا، پاکستان کے حملے کی گونج پوری دنیا میں سنائی دی گئی اور پوری دنیا فوراً ایکٹیو ہو گئی۔ پہلے دنیا اس کو ایک سمجھ رہی تھی بس ٹھیک ہے چلنے دو۔ جب پاکستان نے اٹیک کیا، بھارت کے ایئر بیسز کو تباہ کیا اور فیز 1 مکمل کیا اور کہا کہ اب اگلے فیز کا انتظار کرو، اگلی ڈوز کا انتظار کرو، تو پھر اس کے بعد پھر دنیا ایکٹیو ہوئی۔ ظاہر ہے ایک دنیا کو خوف ہے کہ دونوں نیوکلیئر پاورز ہیں اور خدا نخواستہ نیوکلیئر ہتھیار استعمال ہو سکتے ہیں، اور پاکستان نے تو جس فورم نے نیوکلیئر ہتھیاروں کے استعمال کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے اس کی میٹنگ بھی بلا لی تھی، اور اس لیے پھر دنیا جو ہے وہ ایکٹیو ہوئی، امریکہ جو ہے وہ ایکٹیو ہوا اور انہوں نے رابطے جو ہے وہ شروع کیے اور کہا کہ جناب آپ اس چیز کو آگے نہ بڑھائیں، اب آپ نے پاکستان نے اٹیک کر لیا ہے، پاکستان نے بدلہ لے لیا ہے، اب آپ اس کو آگے نہ بڑھائیں۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ وہ بھارت جس کو امریکہ یہاں پہ غنڈہ رکھا ہوا ہے اس خطے میں، امریکہ نے جس کے ذریعے وہ چاہتے ہیں کہ وہ چائنا کو کمزور کریں گے، تو بھائی پاکستان سے یعنی انڈیا سے پاکستان یعنی پاکستان سے 7 گنا بڑا جو ہے وہ ملک ہے بھارت۔ اس کی اکانومی دیکھیں، اس کے ریزرو دیکھیں، ساری چیزیں دیکھیں، اس کے جو پاکستان سے 10 گنا زیادہ وہ اپنے ڈیفنس کے اوپر پیسہ خرچ کرتا ہے۔ اگر پاکستان نے ان کو لٹا دیا ہے، پاکستان نے ان کو چکرا کے رکھ دیا ہے، تو انڈیا چین کو کیسے شکست دے سکتا ہے؟ تو یہ ایک بڑی زبردست ایک پاکستان نے آج جو کچھ ان کے ساتھ کیا ہے اور ان کو یاد رہے گا۔ اب میں آپ کو ایک چیز اور بتاؤں کہ جب تک پاکستان نے اٹیک نہیں کیا تھا، ان کے میڈیا کا غرور، تکبر، لب و لہجہ وہ سنبھالے نہیں جا رہے تھے، لیکن جیسے ہی پاکستان نے اٹیک کیا تو ان کے میڈیا والوں کا بھی دماغ گھوم گیا۔ وہ ان کا میڈیا جو پہلے ڈرامے کر رہا تھا، وہ جب انہوں نے کیا کیا کہ وہ اپنے ملک میں خود ہی میزائل چلا رہے تھے، خود ہی پٹاخے چلا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یہ پاکستان سے آ رہے ہیں، دیکھیں ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم ان کو ناکام بنا رہا ہے، اور ان کے رپورٹرز کھڑے ہو کے یوں کیمرے دکھا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ میزائل جا رہا ہے، یہ پٹاخہ جا رہا ہے، یہ چیز جا رہی ہے، یہ چیز جا رہی ہے۔ لیکن آج جب پاکستان نے واقعی کیا، پہلے تو ڈرامہ کر رہے تھے، پاکستان نے کیا تو کیوں نہیں ان کے میڈیا نے دکھایا؟ کیونکہ آپ نہیں دکھا سکتے تھے اس وقت، کوئی آپ کا رپورٹر چیز نہیں دکھا سکتا تھا۔ بہرحال یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اس پہ پاکستان کا کچھ دیر میں آفیشیل موقف آ جائے گا، دیکھتے ہیں پاکستان کے اس پہ کیا موقف آتا ہے۔ لیکن جب ہم نے بدلہ لے لیا ہے تو ایز اے پاکستانی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ امن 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 اور انسانیت کو نقصان نہیں ہونا چاہیے، چاہے ادھر یا ادھر۔ انہوں نے پاکستان پر حملہ کیا، پاکستان نے جوابی حملہ کیا، اور ہم یہ بات ایز اے پاکستانی سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ آگے نہیں بڑھنی چاہیے اور امن ہونا چاہیے۔ لیکن پاکستان کے لیے ضروری تھا کہ ایک بار پاکستان ان کو مزہ چکھائے، پاکستان بتائے کہ ہم جو ہے وہ پرامن ضرور ہیں، لیکن امن جس طرح سے عمران خان نے اپنے ٹویٹ میں کہا تھا کہ امن ہماری کمزوری نہیں ہے، نہ ہی ہمارے امن کی خواہش کو ہماری بزدلی سمجھا جائے۔